बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन व हाज़रीन। आज की बात जो है आपसे जो मैंने करनी है ख़ास तौर पर नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इलेक्शन से मुतल्लिक़ है। मेरे मुखातिब होम्योपैथिक डॉक्टर्स और ज़िशऊर शहरी हैं और इसके अलावा मेरे मुखातिब कानून नाफिज करने वाले इदारे नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक से मुतल्लिक़ीन जितने भी कंसर्न कवानीन का नफाज करने वाले इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठे हुए वो लोग हैं जो कानून की अमलदारी करवाते हैं। नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के जो इलेक्शन है 2023 से 2027-28 का जो ड्यूरेशन है उसके इलेक्शन अनाउंस हो चुके हैं। उसका बाकायदा शेड्यूल आ चुका है कि कब कागजात नामजदगी दाखिल करवाने हैं, कब उनके जांच पड़ताल है, कब उनको रिजेक्ट करना है, एक्सेप्ट करना है, अपील कहाँ होनी है, ये सब के सब चीज़ें जो अनाउंस हो चुकी हैं। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा होम्योपैथिक तरीक़ा इलाज का जो है पस मंज़र बताता चलूँ कि 1947 में पाकिस्तान का क़याम वजूद में आया। तब से लेकर 1965 तक ये 17 साल बनते हैं, तब तक कोई इसकी जो है रेगुलेशंस नहीं थी, कोई कवानीन नहीं थे। जो भी जैसे भी जिस तरीक़ा इलाज में भी प्रैक्टिस कर रहा था, डॉक्टर तो कहलवाता था, लेकिन उसके पास बाकायदा कोई सनद या कोई कानूनी जवाज़ नहीं था। तो 1965 में ये यूनानी आयुर्वेदिक होम्योपैथिक सिस्टम का जो है कानून पास किया गया, जिसके तहत जो ऑलरेडी होम्योपैथिक नॉलेज रखते थे लोग उनको रजिस्टर किया गया। वो बाकायदा तौर पर होम्योपैथिक डॉक्टर कहलवाने के हकदार हुए और जो हकीम हजरात थे उनको भी इसी तरह रजिस्टर किया गया और वो हिकमत के प्रैक्टिस करने के मजाज ठहरे। इसी तरह जो है फिर ये भी कानून पास किया गया कि इसके बाद जो है होम्योपैथिक कॉलेज का क्या अमल में लाया जाएगा। उसमें बाकायदा 4 साल कोर्स होगा, तालीम हासिल करेंगे, उसके बाद इम्तिहान होगा। इम्तिहान जो है नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक का इदारा जो है कंट्रोल एग्जामिनेशन होगा, बाकायदा एक प्रोसेस के तहत इम्तिहान लेगा और उसको पास करने के बाद बाकायदा इनको रजिस्टर किया जाएगा, जिनको RHMP जो है रजिस्टर्ड होम्योपैथिक मेडिकल प्रैक्टिशनर्स के तहत उनको प्रैक्टिस की इजाज़त होगी। और इसके लिए बाकायदा एक जो है बॉडी होगी जो होम्योपैथिक डॉक्टर्स के चुने हुए नुमाइंदगान होगी और वो होम्योपैथिक काउंसिल को जो है रन करेंगे। और एक होम्योपैथिक काउंसिल के अंदर जो दफ्तर का अमला होगा, जिसमें रजिस्ट्रार है, कंट्रोलर है, असिस्टेंट वगैरह, ये सारा जो है अमला जो है वो मौजूद होगा जो इसको इनके मातहत रन करेगा। और पंजाब के जो है 5 होम्योपैथिक डॉक्टर्स को होम्योपैथिक डॉक्टर जो है उनका इंतखाब करेंगे और जो मुंतखब हो जाएंगे वो जो है कौंसिल का इंतज़ाम व इंसराम चलाएंगे। कवानीन के तहत एक बाकायदा उसका लाज बनाया गया, कानून बनाया गया कि इसको ये फॉलो करते हुए ये जो है होम्योपैथिक कौंसिल का जो है इंतज़ाम चलाएंगे। और 5 नुमाइंदगान जो है पंजाब से, इसी तरह बलूचिस्तान से, इसी तरह जनाब जो है सिंध से और सूबा जब खैबर पख्तूनख्वा है इससे, तो गोया टोटल जो कुछ नामजद मेंबरान जो है गवर्नमेंट की तरफ से होंगे। तो 20 डॉक्टर्स जो थे उनकी एक बाकायदा बॉडी थी जिनका जो है 1 माह बाद, 2 माह बाद या 3 माह बाद इजलास होता, उसमें वो तमाम एजेंडा रखा जाता है, एजेंडा को बाकायदा उन पर अमल दरामद होता। और इसी तरह ये अभी तक ये सिस्टम चल रहा है। अभी जो नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी जो इलेक्शंस अनाउंस हुए हैं तो ये है कि अभी तक मौजूदा कौंसिल जो है जो अभी अनाउंस हो चुके हैं, जैसा कि मैंने आपको इस वीडियो के शुरू में बताया, तो उसमें अभी तक वो कौंसिल मेंबरान जो हैं मौजूद हैं। उन्होंने इलेक्शन अनाउंस कर दिया है, शेड्यूल अनाउंस कर दिया है, कागजात जमा हो चुके हैं और वो अपनी सीट पर विराजमान हैं। हालांकि सेक्शन 9(3) के तहत कौंसिल का इंतखाब जो है वो लोग लड़ सकते हैं जिनका टेनोर पूरा हो चुका हो
और बाकायदा एडमिनिस्ट्रेटर या जैसे निगरान हुकूमत आती है, जैसे कि अभी चल रही है, निगरान वज़ीर आज़म है, निगरान काबीना है, तो इस कानून के तहत वो लोग इलेक्शन लड़ सकते हैं नए तरीके। इसके अलावा उनको सादिक और अमीन भी होना चाहिए, उनके असासे डिक्लेयर होना चाहिए जैसे जिस तरह के असम्बली में होते हैं, चूँकि वो भी इंतखाब होता है, ये भी इंतखाब है, ये भी नुमाइंदगान है, वो भी नुमाइंदगान होते हैं। लेकिन ऐसा नहीं किया गया। मौजूदा कौंसिल के जो सदर हैं, मेम्बरान हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं या जो भी कंसर्न हैं, वो सब के सब मौजूद हैं। और आप एक आम आदमी ये समझ सकता है कि एक बंदा जो इक़्तिदार में बैठा है उसके सारा अमला मातहत है और वो अपने सारे फैसिलिटीज़ जो है वो उसका फ़ायदा उठा रहा है और वो इलेक्शन लड़ रहा है। तो इस तरह ये फिर इलेक्शन जो है मुनसिफाना इंतखाबात कैसे हो सकते हैं, ज़रूर इसमें धांधली होगी। ख़ुद जीतने की कोशिश करेंगे, उस जो मुलाजमीन हैं, जो स्टाफ है, उनका जायज़ इस्तेमाल करेंगे अपने जो है सीट का, अपने उस ओहदे का, और इलेक्शन जो है वो गैर मुनसिफाना होंगे। हालांकि इन लोगों के जो मुंतखब किया गया है तो इन पर 1,70,000 लोग जो हैं होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, ये इनके नुमाइंदान हैं, तो 1,70,000 लोगों का इस्तेहकाक मजरू होगा और इन पे भी इन जो है इंतखाब पर उंगली उठेगी, एतराज़ होंगे और इसको कोई भी तस्लीम करने को तैयार नहीं होगा। अब आप अगर नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथिक की वेबसाइट पे जाते हैं तो अब आप जो उसको जो देखते हैं तो वहाँ पे क्या आपको नज़र आता है कि जो है होम्योपैथिक काउंसिल के मेंबरान की ये लिस्ट है। अभी तक वो मौजूद हैं, बाकायदा अपनी सीट पर विराजमान हैं और उस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं, जो कि किसी तौर पर भी हम जो कैंडिडेट हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं इसको हमारे लिए काबिल कबूल नहीं है। बल्कि हमारे जैसे जो होम्योपैथिक डॉक्टर हैं, जैसे कि मैंने गुजारिश की 1,70,000 लोग हैं, डॉक्टर्स हैं, तो वो जी इसे कबूल नहीं करेंगे। तो मेरी इल्तमास से मौजूदा कौंसल्स के मेंबरान से, मुतल्लिकीन से, स्टाफ से, सेक्रेटरी हेल्थ से, वज़ीर सेहत से, चीफ जस्टिस से कि इस चीज़ का नोटिस लें। हम ये नहीं चाहते कि हमें जितवाया जाए, या हमारा सिर्फ मुतालबा ये है कि कानून की अमलदारी की जाए, जो कानून में लिखा है वैसे कानून की अमलदारी हो और फेयर एंड फ्री इलेक्शन करवाए जाएं। किसी फरीक को जो है प्रायोरिटी नहीं दी जाए, बल्कि मैदान सबके लिए खुला हो, बराबर हो और सब के सब जो है ये इस्तीफ़ा दें या इसका टेन्योर पूरा होने पर अनाउंस करें, तब जाकर ये सही इलेक्शन होंगे। ये एक आम फहम सी बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और दूसरी बात यह है कि कौंसिल के ये जो मौजूदा मेंबरान हैं, इनके कुछ मेंबरान के ख़िलाफ़ FIA में बाकायदा केसेस रिकमेंड किए जा चुके हैं। सेनेट की जो कमेटी हैं, इसके लिए भी ये जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, अगर आप ये देखना चाहें तो नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी की वेबसाइट पे जाएं। अच्छा, दूसरा काम क्या है, एक तो ये आपको यकीनन बात आप समझ चुके होंगे, क्लियर हो गई होगी कि फेयर एंड फ्री इलेक्शन इनके होते हुए मुमकिन नहीं है। दूसरी बात यह है कि जितने भी कॉलेजेस हैं, अच्छा 2 सीटें होती हैं, टीचर सीट के 2 मेंबरान होते हैं पूरे पाकिस्तान से। अच्छा, उसमें कॉलेजेस हैं, होम्योपैथिक कॉलेजेस हैं, वो 150 के करीब कॉलेजेस हैं, 150 के करीब कॉलेजेस हैं। अच्छा, कॉलेजेस का हाल ये है कि वहाँ अक्सरियत की तो मैं बात करता हूँ, चंद कॉलेजेस ऐसे हैं जो बिल्कुल सही चल रहे हैं, बाकायदा वहाँ पे क्लासेस होती हैं, बाकायदा एग्ज़ाम सही होता है, बाकायदा उनकी जितनी भी काम है वो सही होता है। लेकिन अक्सरियत कॉलेजेस की क्या है, वहाँ पे जितना स्टाफ है उनको ना तो वहाँ क्लासेस होती हैं, ना वहाँ स्टाफ पढ़ाता है, ना सही तौर पर एग्ज़ाम होते हैं, ना उनके सही प्रैक्टिकल्स होते हैं, ना उनका रिजल्ट सही होता है। जैसा कि मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी की अगर वेबसाइट पे जाएं तो वहाँ पे ये कॉलेजेस की लिस्ट है। अच्छा, उसमें एक कॉलेज है मुस्लिम होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज, खुरड़ियाँ वाला, फैसलाबाद। अब ये जो कॉलेज है, मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा हूँ,
یہ جو کالج ہے یہ کوئی 30-40 سال پہلے رحیم یار خان میں قائم ہوا. وہ کالج فلاپ ہو گیا، بند ہو گیا، لیکن اس کا نوٹیفیکیشن موجود تھا، اس کی رجسٹریشن موجود تھی. ٹھیک ہے. تو وہاں سے جب یہ بالکل فلاپ ہو گیا تو منظوری تھی، اس کو عام لفظوں میں منظوری کہتے ہیں. وہ یہاں کے جو فیصل آباد کے ممبر NCH ہیں انہوں نے پرچیز کر لیا، اور یہاں پہ جو ایک اجاڑ جگہ پر، ویران جگہ پر لے لیا اور قائم کر لیا. اس پہ بورڈ شورڈ لگا دیے، لیکن اس کی جتنے بھی کرائٹیریا ہے وہ مکمل نہیں کیا گیا. اس کی یارڈ اسٹک مکمل نہیں ہے، اور سٹاف اس میں کوئی نہیں ہے. مسلم ہومیوپیتھک میڈیکل کالج ویب سائٹ پہ جائیں، وہاں کالجز کی لسٹ دیکھیں، اور پھر اس کو وہاں سے اگر آپ کا موقف جاننا چاہیں تو اب اس کو قائم کس لیے ہے؟ اس لیے کہ جتنے بھی کونسل کے ممبران ہیں ان کے سب کسی کے 2 کالج ہیں، کسی کے 3 کالج ہیں، کسی کا 1 کالج ہے. سب کے مفادات جو ہیں ممبران کے ایک دوسرے ممبر سے وابستہ ہیں. تو اس کالج کو کسی ممبر نے بھی پٹ اپ نہیں کیا ہے، پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا ہے کہ یار یہ کالج جو ہے کسی طرح کسی اور بھی کالج کہلانے کا حقدار نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جو کالج سیٹ پہ الیکشن ہوگا تو اسی طرح کے دیگر کالجز جو ہیں ان کا سٹاف بھی ووٹ ڈالے گا، اور پھر وہ لوگ جو ہیں یقیناً ایک پارٹی تو جیتے گی تو وہ لوگ جیت جائیں گے. ٹھیک ہے. لیکن جیتنے کے پیچھے ان کے اس طرح کے جو ہے ووٹرز ہوں گے، اور چونکہ ان کو جتنے کالجز ہیں ان کے پرنسپلز کو کرام جو ہیں ان پہ کونسل میں بیٹھے ہوئے وہ باقاعدہ کورس کر کے کہتے ہیں کہ ہاں اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دینا ہے، کیونکہ ان کے بھی مفادات کے ان ممبران کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں. تو یہ بھی ایک کو ہم کہیں گے کہ دھاندلی کے زمرے میں آتا ہے. اس پر بھی قوانین نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں ان کو ایکشن لینا چاہیے، نوٹس لینا چاہیے. جب یہ کاغذات جمع ہوئے ہیں تو جو وہاں پہ ریٹرننگ آفیسر صاحب ہیں اس نے کہ سارے کاغذات جو ہیں اس کو ایکسیپٹ کر لیا ہے، منظور کر لیا ہے. جن کی جو کینڈیڈیٹس ہیں کوئی 31 کے قریب ہیں تو ان سب کے کاغذات ایکسیپٹ کر لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو موجودہ ممبران ہیں ان میں ایسے لوگ ہیں جن کے کاغذات صحیح طور پر جو ہے ایکسیپٹ کرنے کے زمرے میں نہیں آتے تھے. ان میں کچھ ایسی غلطیاں تھیں کہ کاغذات جو ہے وہ قانون کے مطابق نہیں تھے، تو ان کے چونکہ کاغذات ریجیکٹ نہیں کیے، جمع کر لیے، تو دوسروں کو بھی یہ کہہ دی کہ سب کے سب جو ہے کاغذات جو ہے. اب کچھ کینڈیڈیٹس نے باقاعدہ اپیل کر دی، سیکرٹری ہیلتھ ہیں وہاں اپیل کی ہوئی ہے، اور یقیناً ان کے جو ہے چونکہ ایک تو قانون کی جیسے 93 کے سیکشن ہے، اس کے بارٹ اے جیسا کہ آپ کو پتہ ہے نواز شریف کی حکومت ختم ہو گئی تھی، نااہل قرار پائے تھے. اسی طرح ابھی عمران خان جو ہے انہوں نے قانون کے تحت کاغذات میں شو نہیں کیا ساری چیزیں، تو وہ بھی نااہل قرار پائے. تو اسی طرح قانون کا اطلاق ان لوگوں پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ یہ بھی جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ نمائندے ہیں، ڈاکٹرز کے ہیں تو وہ عوامی نمائندے ہیں، تو ان کا پر بھی جو ہے کارکردگی کیا ہے. انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو، اقربا پر بھی کی مثال ہے کہ جتنے بھی صدور موجودہ یا سابقہ صدور ہیں انہوں نے اپنے رشتہ داروں کو بھرتی کیا ہوا ہے. نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کے آپ جائیں، آپ جتنے اسسٹنٹ ہیں یا دوسرے ڈاکٹر انہوں نے اپنے عزیز اقربا کو بھرتی کیا ہوا ہے تاکہ ان کے مفادات کا تحفظ ہوتا رہے. تو اسی طرح نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھک گورنمنٹ آف پاکستان لا قانونیت کا راج، کسی بھی قانون کو فالو نہیں کیا جاتا. ووٹرز کی لسٹیں ہیں، ووٹر کی لسٹیں انہوں نے جو بنائی ہیں نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھک نے، انہوں نے ڈاکٹرز کا جو ہے ٹیلی فون نمبر نہیں دیا، بلکہ کیا کیا ہے ڈاکٹر کا نام، بلدیت، سارا کچھ لکھا ہے اور ایڈریس لکھا ہے، اس کے بعد اس کا فون نمبر نہیں لکھا. بلکہ ٹیلی فون جو موبائل ٹیلی فون کو آئے ہوئے کوئی 20 سال کا عرصہ گزر گیا ہے، اور کتنی دفعہ یہ جو ہے لسٹیں ریوائز ہو چکی ہیں، کتنی دفعہ الیکشن ہو چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود فون نمبر اس لیے نہیں دیا گیا کینڈیڈیٹس جو ہیں ان تک نہ پہنچ سکیں، اور ان جو ان اپروچیبل ممبرس ہیں، ڈاکٹرس ہیں،
ان تک ان کی رسائی ہو اور ان کے شناختی کارڈ، ان کی رینیول لے کر دوسرے طریقے سے ان کے ووٹ کاسٹ کروا سکیں اور وہ یہ لوگ جیت سکیں جو ابھی اقتدار میں ہیں یا رہے ہیں۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ لسٹوں میں ہر ڈاکٹر کا، جب آپ رجسٹریشن ہم لوگ رینیول کے لیے اپلائی کرتے ہیں، رجسٹریشن کے لیے اپلائی کرتے ہیں، تو وہاں پہ باقاعدہ فون نمبر دیا جاتا ہے، ایڈریس دیا جاتا ہے، سارے پرٹیکولر دیے جاتے ہیں۔ تو وہاں سے پھر فون نمبر ڈیلیٹ کیوں کر دیا جاتا ہے؟ تو لسٹ میں ٹیلی فون نمبر کا ہونا ضروری ہے تاکہ ہر ڈاکٹرس سے جو ہے اس کو کینڈیڈیٹ جو ہے رابطہ ٹیلی فون کر سکے۔ آگے اس کی مرضی ہے وہ ووٹ اس کو کاسٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا ہے، یہ تو، لیکن کم از کم ڈاکٹر کی جو کینڈیڈیٹ ہیں ہم لوگ، ہماری رسائی ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے، ہومیوپیتھک ڈاکٹرز ہیں اس وقت کونسل میں کافی سارے ایسے ہیں جو پریکٹس نہیں کرتے۔ وہ پی ایچ سی جو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ہے یا سندھ ہیلتھ کیئر کمیشن جو بھی ہیں، وہاں پہ ان کی رجسٹریشن بطور ہومیوپیتھک ڈاکٹر نہیں ہے۔ تو وہ جب پریکٹس ہی نہیں کرتے، پریکٹیشنر ہی نہیں ہیں، تو وہ پریکٹیشنر کی نمائندگی جو ہے کیسے کریں گے؟ ان کو تو پتہ نہیں کہ مسائل کیا ہیں، وہ رجسٹرڈ نہیں ہے۔ ایک تو گورنمنٹ کو یہ چاہیے ٹیلی فون نمبر جو ہے ووٹر لسٹ میں شامل ہونے چاہیے۔ دوسرا، جو بھی ڈاکٹر حصہ لیتا ہے اس کا پی ایچ سی سے رجسٹرڈ ہونا چاہیے۔ جو ڈاکٹر جس نے کورس کیا ہے، رجسٹریشن ہوئی ہے، تو وہ پریکٹس نہیں کر رہا ہے۔ اس طرح کے جو لوگ ہیں وہ ووٹ کاسٹ کرتے ہیں جو دھاندلی کے زمرے میں آتا ہے۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ووٹر لسٹیں اپ ٹو ڈیٹ کی جائیں، سارے پرٹیکولر اس میں درج کیے جائیں۔ جو پی ایچ سی سے رجسٹرڈ نہیں ہیں ان کو الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، تبھی الیکشن فیئر اینڈ فری ہو سکتے ہیں، صحیح نمائندگان آ سکتے ہیں۔ تو یہ لا قانونیت جو ہے اس کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ اس کے لیے ہماری گزارش ہے جتنے بھی قانون نافذ کرنے والے ہیلتھ سے متعلقہ چیف جسٹس صاحبان ہیں، ان سے ہماری گزارش ہے کہ کائنڈلی ان پر ایکشن لیں، نوٹس لیں اور قانون کے مطابق روئیں، تاکہ صحیح نمائندے جو ہیں ہومیوپیتھک کونسل میں جا سکیں، صحیح ڈاکٹرز کی نمائندگی بھی کر سکیں، اور ڈاکٹرز کے اندر جو بے چینی پائی جاتی ہے اصلاح قانونیت کی وجہ سے، وہ بھی ختم ہونی چاہیے۔ شکریہ۔